10 महीना से हम लोग को पानी बिल्कुल ही नहीं मिला। सिर्फ किसको नहीं मिल रहा है, एक ये हम लोग का ये पट्टी, एक ये पट्टी। आज 10 महीना से जितने भी बंदे हैं, आप कसम ले लीजिए सबसे, मैं झूठ बोल रहा हूँ ना, इन लोग से जितने भी हैं सबसे कसम लीजिए कि भाई आप लोग ने 10 महीने से पानी भरा या नहीं भरा, ये बताओ। क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ या सही बोल रहा हूँ? सच है ना। 10 महीना तकरीबन हो गया है। भाई ये देखिए, बोलने का मकसद ये है कि जो मीटिंग हो रहा है ना, तो कहने का मतलब है सिर्फ बात यहीं तक नहीं ख़त्म होता है, ठीक है ना। अगर कोई भी बात कर रहा है तो उस बात को दिमाग में फिट करना है। अगर जैसे कि हमारा पानी का मसला है, इसी मसले को लेकर हमें चलना है। ये नहीं कि हम यहाँ पे बैठे 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट बात सुने और बात यहीं पे ख़त्म हो गए, घर अपना घर, फिर उसके बाद जो है ना कोई उसका जो है ना हल नहीं है। बात समझ में आ रहा ना। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए, ये मीटिंग जो ऑर्गेनाइज की गई है, तो ये किसी सियासी पार्टी को मॉडिफाई करने के लिए हमने ये मीटिंग जो है इसको अरेंज नहीं किया। अदरवाइज़ हमारा मकसद ये है कि जिस तरीके से हमारे इलाके के लोग और भी दीगर दूसरे इलाके के लोग पानी के बहरान से मुतासिर हो रहे हैं, तो इन सबको मद्देनज़र रखते हुए हम अपने जो है 2 बड़े भाई को अपने इलाके में जो है बुलवाएं कि ताकि वो हमारे मसले मसाइल को और हमारे दिल की जो बात है उनके दिल तक जो है हम पहुंचा दें। तो उसके लिए सबसे पहले मैं अपने दोनों भाइयों को मुबारकबाद पेश करता हूं कि वो यहाँ पे आए और आके हमें हमारी इज़्ज़त अफजाई की है और हमारे हौसले को बुलंद किया है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोगों की जो भी मसले मसाइल हैं वो रिलेटेड जो है पानी का, तो वो तमाम बातें आप इनके सामने रखें। तो मैं जो है बहुत इज़्ज़त व एहतराम के साथ जो है मैं गुजारिश करूँगा अपने इरशाद भाई को से कि वो जो है अपने ख़यालात का इजहार करें आगे लोगों के सामने और इनके मसाइल को जो है सुने और जिस तरीके से इसका एक प्रॉपर सलूशन निकलता है उस पर नज़रसानी करना है। तो आप लोगों की ज़ोरदार तालियों के साथ मैं आप लोगों की अदालत में अपने भाई इरशाद भाई को पेश करता हूं और मैं चाहता हूं कि जिस मोहब्बत का सबूत इन्होंने यहाँ आके दिया है, तो आप भी उसका सबूत दें हमारे भाई को। जी इरशाद। हम इस वक्त 2 चीज़ों पे काम कर रहे हैं जो मैंने वाटर बैठो ना बाबू बैठो। वो ये है कि जो हमारा कस्बा से पानी आता है डिस्को मोड वाटर पंपिंग स्टेशन पे जो 32 और 36 की लाइन ले करके पानी आता है, 32 और 36 की लाइन में सीवरेज का पानी मिला हुआ आता है, क्योंकि वो कस्बा के नाले को क्रॉस करता है, फिर उसके बाद वो 1 नंबर 7 नंबर वाले नाले को क्रॉस करता है, फिर उसके बाद वो आगे आ कर के UC3 का जो ऑफिस है 13 नंबर पे ऐसे मिल्लत वाले ग्राउंड वाले उस नाले को भी क्रॉस करता है। तो सारा सीवरेज का पानी वो ले करके डिस्को मोड वाटर पंपिंग स्टेशन पे आता है। तो इसको आप ये समझ सकते हैं कि जब वो पानी उसके अंदर सीवरेज का जाता है तो इसका मतलब है कि वो वहाँ से पानी बाहर भी निकलता है, तो जिसकी वजह कर वो प्रेशर जो हमें जिस तरह से मिलना चाहिए वो डिस्को मोड वाटर पंपिंग स्टेशन पे गिरता नहीं और गंदा पानी पहले गिरता है। तो ये इसके ऊपर PC1 अप्रूव हो चुका है, ठीक है, और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने डायरेक्ट वो PC1 अप्रूव करा के मुअस्ससे आला सेल को दिया ताकि कराची वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन जो है वो 32 और 36 के पानी को ले के ऊपर काम कर सके और उसके पाइप को रिप्लेस कर सके। अभी 30% काम जो रिपेयरिंग का हुआ है वो सिर्फ एक जगह पे डिस्कवर हुआ है, 7 नंबर बनारसी पुल है, वहाँ पर 2 टी लगा करके वहाँ पर लोगों को वाटर बोर्ड ने अपने बंदे अंदर डाले 36 इंच के अंदर। तो जब वो सीवरेज लाइन पे पहुँचे तो वहाँ पर सीवरेज का पानी अंदर इंडेक्ट हो रहा था, जॉइंट से जो नाला है वहाँ से सीवरेज का पानी आ रहा था। तो वहाँ से शिकायत ये भी थी कि जब 36 का पानी चलता है तो वहाँ से बहुत प्रेशर में पानी बाहर भी निकलता है, तो उससे क्या होता है कि जो पानी आना चाहिए वो पानी पूरी तरह से नहीं आ रहा। तो इस तरह से भी ये और भी रिप्लेसमेंट होनी है। एक तो ये होना है, दूसरा ये होना है कि जो डोमेस्टिक हमारी पाइप नेटवर्किंग है डिस्को मोड वाटर पंपिंग स्टेशन से जो हमारे घरों को पानी आ रहा है और जिस पे वॉल भी टैंपरिंग की गई है उसके ऊपर भी एक PC1 अप्रूव हुआ है जो 115 मिलियन का हुआ है।
وہ بھی اپروو ہو گیا, اس پہ بھی کام ہونا ہے. یہ سارے جو سپروائز کر رہے ہیں وہ محتسب اعلیٰ سہیل راجپوت کر رہے ہیں, جو محتسب اعلیٰ سندھ ہیں. پیچھے وہ چیف سیکرٹری سندھ بھی رہ چکے ہیں. کیونکہ میں نے بیسکلی واٹر بورڈ کے خلاف کیس کیا تھا. اس کیس کا جو فیصلہ ہے وہ 2023 میں آ گیا تھا, اور اس کے بعد ہم نے یہی بولا کہ 20 لاکھ لوگ جو ہیں ہمارے, وہ سیوریج کا پانی انہیں مل رہا ہے. اگر پانی مل رہا ہے تو سیوریج کے مل رہا ہے, اول تو مل ہی نہیں رہا ہے. اور اگر جو بھی آتا ہے وہ سیوریج کا آتا ہے. اگر مثال کے طور پہ ہمارے علاقے میں 1 گھنٹہ پانی آ رہا ہے, تو ہم نے 20 منٹ وہ پانی کو پھینکنا پڑے تو ہمیں تو 40 منٹ پانی مل رہا ہے. تو ہمارا پانی تو شارٹ ہو رہا ہے. تو میں نے کہا یہ پانی بھی شارٹ ہو رہا ہے, اور پھر ہمارا سیوریج کا پانی, اور یہ کوئی شیورٹی نہیں ہے کہ یہ پانی ہمیں جو 40 منٹ بھی مل رہا ہے وہ صاف پانی مل رہا ہے. اول تو پانی ہمیں مل ہی نہیں رہا ہے. یہ ہم نے ان کو بولا, اور ہم نے یہ کہا کہ یہ پھر انہوں نے فیصلہ ان کے خلاف دیا, اور انہوں نے کہا کہ اس شارٹیجز آف واٹر اور یہ کنڈمنیشن واٹر ان کو ختم کرے. تو یہ ڈومیسٹک پائپ کی بھی پرنسپل اپروچ ہو گئی ہے, اور یہ سارا جو وال ہے اس کو سب کو ریپلیس ہونا ہے, اور جو ٹیمپرنگ ہوئی ہوئی ہے وال یہ سارے سیدھے ہونے, تاکہ ڈسٹریبیوشن کے اندر جو مسئلہ ہے نا چوریوں کا, کہ کہیں پر وال کھول رہے ہیں, کہیں پہ ٹیمپرنگ کیا ہوا ہے, کہیں پر اپنی مرضی کے پلیٹ لگا کے دوسرے علاقے کا پانی بند کیا ہوا ہے. کیونکہ دیکھیں اللہ پاک نے ایک ماں کی فریاد سن کر کے جب بچہ پیر پہ زمینوں میں پیر مارتا ہے تو آب زمزم نکلتا ہے. پانی کی چوری یا پانی کسی کو نہیں دینا ایکسٹریم کرائم ہے دین کے اندر. دنیاوی تو چھوڑ دیں, دین میں ایکسٹریم کرائم ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ جب چیزیں ہوں گی تو معاشرہ کبھی پنپ نہیں سکتا, معاشرہ کبھی نہیں بڑھ سکتا. تو اس لیے ایکولیٹی ہونا ضروری ہے. ایکولیٹی کا مطلب ہے کہ منصفانہ تقسیم پانی کا, سب کو پانی ملے, وہ کوئی بھی ہو, سب کو پانی ملے, سب تک پہنچے. تو میری کوشش یہی تھی کہ بھائی آپ یہ ساری نیٹ ورکنگ, کیونکہ یہ ایس ایس کے پائپ بھی کچھ لگے ہوئے جو جسے لوہے کے پائپ کہتے ہیں, یہ 25 سال اس کی لائف ہوتی ہے. سیم فلور نے اس کو گلا دیا ہے, اور مختلف جگہوں سے اس کے اندر بھی پانی جو سیوریج کو وہ انٹیکٹ ہوتا ہے. جیسے روڈوں پہ آپ دیکھتے ہیں سیوریج کا پانی بہہ رہا ہے, تو کیا سمجھ رہے ہیں, وہ زمین کے ذریعے پانی اس کے اندر بھی جاتا ہے, وہ واپس جا کے پمپ کے ٹینک کے اندر گرتا ہے, پھر وہ پانی وہاں سے چلاتے ہیں. تو پھر وہ آپ لوگوں کو, ہم لوگوں کو جو بھی پانی آتا ہے وہ سیوریج. ہمیں یہ سارے پائپ جو لوکل پائپ نیٹ ورکنگ ہے اس کو صحیح کرا کے دیں تاکہ پانی پہنچ سکے. اب رہ گئی ریزرویشنز کی باتیں. ریزرویشنز جو یہاں پر پانی کا ہے, جو لاسٹ ٹائم میں نے جب یہاں پر پانی چلوایا تھا, جب یہاں آ کر کے میں نے وال کھلوائے تھے, یہ گڈو بھائی پیچھے بیٹھے ہیں سارے, یہ بھائی بھی بیٹھے, ایسے ہی ہے نا وال, اور پانی پہنچا بھی تھا میرے خیال سے. تو اس کے بعد سے پانی شاید میرے خیال سے نہیں چلا, ٹھیک ہے. اس میں جو مجھے بنیادی طور پہ جو مسئلہ لگتا ہے, بولوں شکر بھائی تھوڑا سا بتاؤں. ہاں بالکل. کہ ایک چیز ہوتی ہے نا کہ یار آپ وال مین ہیں, میں پیسے دیتا ہوں آپ کو, ٹھیک ہے, ہماری ایک انڈرسٹینڈنگ بانڈنگ ہوگی. آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے جی آپ مجھے پیسے دے رہے ہیں, میں آپ کو نا 2 گھنٹے پانی کھول کے دوں گا, ٹھیک ہے. اب وہ 2 گھنٹہ وال میرا چلا, صحیح ہے. اب میں بانڈ ہوں نا کہ اب میں اس وال کو دوبارہ نہیں کھولوں گا, میں نہیں کھولوں گا, کیونکہ مجھے تو میں نے پیسے دیے, مجھے 2 گھنٹے پانی مل گئے. تو اس سے کیا ہوا کہ اس سے پانی اوپر آ جاتا تھا. جب ہم نے اس کے اوپر کارروائی شروع کی, ہم نے کہا واٹر بورڈ پیسے لے رہا ہے, تو شاید یہ مسئلے شروع ہو گئے دوسرے والے کہ اب اس پہ پیسے نہیں لیے جا رہے. اب وہ پیچھے سے کال کر دیتے کہ آپ وال کھول لیں, اس کے پیسے لے لے رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. تو جس کی وجہ سے ہمارے جو ہل ایریا ہے یہاں پر پانی نہیں پہنچ پا رہا. حالانکہ یہی موٹر تھے, یہی چیزیں تھیں, ہل ایریا پہ پانی آتا تھا, ٹھیک ہے. اب حالانکہ کئی کے ساتھ مل کے ہم نے سارا وہ الیکٹرک کا جو معاملات ہیں, جو موٹر چلتے تھے الیکٹرک وہ ٹرپ ہو جاتے تھے, کئی کے بریکرز ٹرپ ہو جاتے تھے, وہ بھی میں نے کروایا. یہ والے کام کر رہے ہیں. وہ لیٹر ہم نے آپ کو گروپ میں بھی شیئر کیا تھا, اور مونس بھائی جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں ان کو بھی واٹس ایپ کے اوپر بھیجا تھا. تو پہلے آگ لگی تھی, اس میں کیبل فالٹ تھا, جو کہ ابھی اس کو صحیح کر رہے ہیں, اور یہ سارا بریکر ابھی لگا رہے ہیں. تو اس سے یہ ہے کہ ہمارا جو کہہ لیں کہ موٹر جو ہے وہ اب بہتر طریقے سے پرفارم کریں گے, اور تقریباً سارے موٹر جو ہے وہ چل جائیں گے کھول کر کے, ٹھیک ہے. وہ سارے وہ سب صحیح کیا انہوں نے. وہ کمرہ بھی بن گیا, کئی نے کمرے کے اندر اپنا پورا سسٹم لگا دیا, الیکٹریکل سسٹم وہاں پر شفٹ کر دیا, ٹھیک ہے. وہ بھی ہو گیا, ٹھیک ہے نا. تو مگر ڈسٹریبیوشن کے اندر ایشوز آ رہے ہیں, ہل ایریاز کو پانی نہیں پہنچ پا رہا ہے, اور 8 مہینہ کم نہیں ہوتا.
صحیح ہے نا. تو اس میں یہی ہے کہ آپ لوگ یونائٹ ہوں, اور اس پہ جو شکیل بھائی نے سجیشن رکھی ہے, شکیل بھائی بتائیں گے, تو وہ اس طرح سے اگر ہم تھوڑی سی امپلیمنٹیشن کریں تو میں کیا کروں گا کہ جو اپنے کیس کے ساتھ جو ہم آلریڈی اورنگی کے لیے ہم نے کہا کہ 20 لاکھ لوگ ہمارے متاثر ہیں وہاں سے لے کر کے, میں نے صرف اپنے بلاک ایف کی بات نہیں کی, میں نے کہا کہ 20 لاکھ لوگ متاثر ہیں, ان کو پانی نہیں مل رہا ہے. میں یہ بات کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مل رہا ہے, میں نے کہا نہیں مل رہا ہے, کیونکہ میں نے ان کو سمپل ایگزام دیا کہ سر آپ مجھے اپنے گھر لے کے چلو, اپنا ٹینک کھولو, میں اس میں ایک قطرہ پیشاب ڈالوں گا صرف, آپ وہ پانی پی کے دکھا دینا. اگر کنڈمنیشن کہیں سے ہو رہا ہے, ایک قطرہ بھی اگر ہو رہا ہے, تو مطلب وہ تو پانی نہیں ہوا نا. پھر میں تو اس طرح سے اس کو لے رہا ہوں پوری طرح سے. تو ہم اس کو پھر آپ لوگوں کے کیسز, آپ لوگوں کی جو کمپلینٹس ہیں اس کو انکارپوریٹ کر کے ان کے ساتھ واٹر بورڈ کے ساتھ پھر بات کریں گے. یہ ہم نے راجو بھائی کو بھی یہی بات بولی کہ اس طرح سے پھر ہم مزید جو ہیں چیزوں کو اور بہتر طریقے سے کر سکیں گے. جی آج تقریباً 10واں مہینہ ہے, ایسے ہی نا راجو بھائی؟ یہ 10واں مہینہ گزر چکا ہے. 10 مہینہ سے ہم لوگ کو پانی بالکل ہی نہیں ملا. صرف کس کو نہیں مل رہا ہے؟ ایک یہ ہم لوگ کا یہ پٹی, ایک یہ پٹی. آج 10 مہینہ سے جتنے بھی بندے ہیں, آپ قسم لے لیجئے سب سے, میں جھوٹ بول رہا ہوں نا, ان لوگ سے جتنے بھی ہیں سب سے قسم لیجئے کہ بھائی آپ لوگ نے 10 مہینے سے پانی بھرا یا نہیں بھرا, یہ بتائیں. کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں یا صحیح بول رہا ہوں؟ سچ ہے نا. 10 مہینہ تقریباً ہو گیا ہے. اچھا ابھی اس ٹن میں پانی آیا ہے, تو اس ٹن میں یہاں تک پانی آیا, اپنا کمال کا وال ہے نا, یہاں تک پانی آیا ہے. زمین درجے تک آیا, زمین درجی تک کا پانی آیا ہے. مگر یہاں اچھا میں نے وال میں جب پمپ میں جا کے وال مین کو بھی میں نے بولا, صحیح ہے, وال مین کو ایسے اپنا پلستر کر کے ایسے کرسی میں بیٹھا ہوا ہے. ہم بولے یار تو بھی کچھ نہیں کر پاتا, ٹھیک ہے, مگر تیرے کو ایک مشورہ دے رہا ہوں, تو وال بھی نہیں کھول سکتا ہے, تیرا ہاتھ فریکچر ہے, تو ایک بندہ اپنا لے لے, ٹھیک ہے, جو طریقہ کار ہے اس طریقہ کار سے وال کھولتے ہوئے اپنا چلا. تو مت کر کچھ, اپنے جو ساتھی ہے تو اس کو بول بھائی یہاں کا وال بند کر, یہاں کا چلا, یہاں کا وال بند کر, یہاں کا چلا. میں نے وال مین کو بھی بولا تھا, ہم بولے دیکھ لے بوس, یہ 10واں مہینہ جا رہا ہمارا, صحیح ہے. 9 ٹن جو پانی تھا وہ چلا گیا, یہ 10واں ہے. تو لہٰذا جی ٹھیک ہے. پہلے تو السلام علیکم. صحیح ہے. دوسری بات یہ ہے کہ شکیل بھائی ہو گیا اور راجو بھائی ہو گیا اور ارشاد بھائی, ان کا تو بہت شکریہ کہ انہوں نے سوچا ہمارے مسئلے کو. اور کوئی میں نئی بات نہیں کروں گا, جو ایک سیم جو مسئلہ ہے سب کا, اور سب اسی لیے رکے. 10 مہینے آخری رمضان میں پانی آیا تھا, اس کے بعد پانی یہاں پر نہیں پہنچ سکا. ارشاد بھائی نے پہلے بھی کوشش کی, راجو بھائی بھی ساتھ تھے, ہم لوگ پمپ میں بھی گئے, لیکن بالکل بے حسی یہی سیم چل رہا ہے کہ نیچے تک پانی آ رہا ہے مسلسل, جتنے بھی آتا ہے. ایک تو ٹرن بڑھتا جا رہا ہے, ٹھیک ہے, اور نیچے پانی تک آتا ہے, یہ شاہ نواز کے گھر تک آتا ہے. اس کے بعد اوپر بالکل پانی نہیں آ پا رہا. ہم لوگوں نے کوشش کی, تقریباً وہاں پر بھی پمپ میں بھی گئے. تو آپ سے ایک سوال ہے بس یہی کہ اس کے لیے آپ کیا سوچ کر آئے ہیں اور کیا کریں گے اور کب تک ہوگا, بس یہ 3 سوال جو ہے اس کا ہمیں بتا دیں بس. بہت شکریہ. جب پانی آتا ہے نا دل جلتا ہے, وہ لوگ ایک دفعہ بھر لیتا ہے پھر دوبارہ پانی بھرتا ہے. ہم لوگ 2 رات جاگتے ہیں کنٹینیو, دل جلتا ہے, سب لگتا ہے کہ 2 رات کنٹینیو جاگو. اس کے بعد تیسرا دن دیکھو تو لوگ 2 بھر سب اپنے اپنے وال کھول کے سب چابی بنا کے رکھا ہوا. ہم لوگ کا پانی کیسے ملے گا؟ جمالی مسجد کا باری نہیں ہوتا ہے, وہاں کا کھل جاتا ہے, وہاں کیسے کھل جاتا ہے بھائی؟ 14 سی کو پانی دو, 14 سی کو پانی دو, 14 سی کو پانی دو, 14 سی کو پانی دو. اگر پانی جیسے فرض کر لو چلا جاتا ہے, نہیں دے سکا, 2 3 4 ایریا میں آیا, 2 دن آیا, 3 دن آیا, 4 دن آیا, چلا گیا پانی. لیکن جب دوسری بار نیکسٹ میں 1 مہینے کے بعد آتا ہے پمپ میں پانی, تو ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے جو وال مین کو چاہیے کہ جہاں پانی نہیں ہے نمبر وہاں پہلے دے دو, آپ تب آپ ذمہ دار ہو. آپ پھر وہیں سے شروع کر دو, ABCDEFGHIJKL, پھر MNO رہ گیا. تو آپ کو چاہیے کہ MNO سے اسٹارٹ کرو اگلی بار, لیکن آپ کیا کرتے ہو پھر اے سے شروع کر دیتے ہو, پھر ایسے شروع کر. بھائی MNO Z والا کہاں جائے گا, کہاں جائے گا؟ اگر نیت ہے تو آپ Z سے شروع کر لو اگلی بار, پھر شروع کر لو Z سے اگر نیت ہے, نہیں تو پھر وہی چلتا رہے گا. 4 بندے بدماش بیٹھ جاتے ہیں, 4 بندے تعلقات والے بیٹھ جاتے ہیں, تو وہیں سے شروع ہوتا ہے بھائی. تو ہم لوگ یہیں پہ 0 پہ رہیں گے. اور دوسری بات تو سب بتا چکے بھائی کہ یہاں کے لیے پانا نل آیا تھا, لائن آیا تھا یہاں پر, وہ کہاں گیا,
सब तो यार बदमाशी से अभी रोड बन रहा है, अभी कितने बंदों ने जोड़ लिया है, कोई ए में लेके जा रहा है, कोई बी में, कोई सी में, कोई डी में, जहाँ दिल चाहता है जो भी लेके आता है। कोई सिस्टम और कोई सरपरस्ती और कोई एक लाइन जमाली के पास से सीधा निकले तो हमारा वो पानी सही मिलेगा, सीधा लेन आ जाए। काशिफ के गली में तो एक बात है भाई, काशिफ के गली में एक बात है कि जना वहाँ एक रेंजर्स वाले खड़े हो जाते कि जना हमारे एरिया में पानी चाहिए। एक बदमाश है वो जो है ना मुर्गी वाला, वो जो है ना बोलता है कि भाई पानी जो है ना बंद नहीं होगा। जी आप पूरी बात बैठकर लड़ने झगड़ने की जरूरत ही नहीं है। क्या जरूरत है? लड़ाई तो किसी चीज का हल नहीं है, सिंपल है। तो पैसे भाई के देखे मैं आप लोग मुखलिस से आवाम से, आपकी नौकरी, आप सरकार के नौकर है, भी बिल दे रहे हैं, बेशक हम टैंकर से पानी ले रहे हैं, आप भी बिल दे रहे हैं, आप नल से पानी ले रहे हैं। तो क्या डिसाइड करना है नेक्स्ट से बताओ। अगर यहाँ तक प्रेशर नहीं आता है तो बाकी बॉल को बंद करो भाई। 2 टन आप भी नहीं लो पानी, हम भी देखते रहो भाई, जिस तरह हम लोग 6 महीने से 8 महीने से नहीं ले रहे हैं, फिर बात होगी ना यार। आप तो है ही नहीं, आप तो हर बार आप ले रहे हो पानी यार, जो करीब करीब पंप के। और एक और चीज़ मेन है कि भाई ये जो पानी आता है 2 घंटे आता है, फिर 5 घंटे बंद रहता है, 4 घंटे बंद रहता है बॉल में। ये भी क्या वजह है, इसको भी देखने की जरूरत है कि भाई पहले तो हमने बचपन में देखा, मेरे घर में कहाँ घर है डायरेक्ट बिना मोटर के पानी आता था, तो बिना मोटर में अब क्या है, सबको क्या कि वो पंप में भी नहीं आता, हमारे घर में नहीं आता। इन चीज़ों का आप देखिए, मेहरबानी आपकी होगी इलाके की तरफ से, सब आपका भी काम है, वो परेशानी भी हमारे हल करने के बाद। सबसे पहले तो मैं हम तमाम लोगों का मशहूर गुजार हूँ कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त निकाल कर और इस इलाके के हक में बैठे, जिसके लिए मैं फिर एक मरतबा तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। रहा मसला पानी का, मैं भी इसी एरिया में रहता हूँ और इसी लाइन से मेरे घर में भी पानी आता है। तो बदकिस्मती ये है कि पहले पानी आया करता था, अब पानी नहीं आता, तकरीबन 8-10 महीना हो गया। कई लोगों से शिकायत भी किया हम लोगों ने अखलाकी तौर पर कि मसले का हल हो जाए। अब हम लोग लड़ने झगड़ने वाले लोग तो हैं, हम चाहते हैं खुश असलूबी से पानी हासिल हो जाए किसी भी तरीके से, और बराबरी के बुनियाद पर दो। हम ये नहीं कहते कि हमें ज़्यादा दो, अगर किसी एरिया को आप 1 घंटा दे रहे हो तो मुझे भी 1 घंटा दो, किसी को अगर 10 दिन के बाद पानी देते हो तो मुझे भी 10 दिन के बाद पानी दो। हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, आप उसी जो एक तरतीब बना ले जो रूटीन में आता है, उसी रूटीन का हिस्से का मुझे पानी दिया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। तो मैं एक तजवीज़ देना चाहता हूँ, आप सीनियर लोग बैठे हुए हैं, कि इसका हल की तरफ चला जाए। ये बातें तो हम सब कर रहे हैं ना, अब इसके हल की तरफ चला जाए। इसका हल क्या है? इसका हल ये है कि अगर वालदैन कहता है यार कि मुझे लोग तशद्दुद करते हैं, लोग बदमाशी करते हैं, तो मैं आपको बताऊं कि पोलियो मुहिम जब स्टार्ट होता है तो हर एक पोलियो वर्कर के साथ एक पुलिस वाला होता है। तो क्यों नहीं हम अहले मोहल्ले की तरफ से एक दरख्वास्त इंतज़ामिया को दें, एक दरख्वास्त रेंजर को दें, ठीक है, और एक दरख्वास्त टाउन को भी दे दें कि भाई हमारे साथ ये मामला है और हमें पानी फराहम किया जाए। और अगर ऐसा नहीं होता है तो भाई से मजबूरी हम कोई एहतजाज का रास्ता इख्तियार करेंगे। सही। तो हम इस तरफ जाना नहीं चाहते हैं, हमें पानी दिया जाए। और इंतज़ामिया नहीं होता, पोलियो के साथ हर वर्कर के साथ होता है, तो महीना में 15 दिन में एक मरतबा पानी आता। अगर 2 पुलिस उनको प्रोवाइड की जाए थाने से, तो ये मसला मैं समझता हूँ बड़ा आसानी से हल हो जाएगा। जो बदमाशी का चक्कर है ना कि हम वाल खोल लेते हैं, अपने टाइम से ओवर पानी लेते हैं, तो ये कम हो जाएगा। लेकिन इसके लिए हमें इंतज़ामिया से बैठ के बात करना है। एक आप जैसे लोग होंगे, सीनियर लोग होंगे, टीम बना लें जिस पे आप राइटिंग में जा कर के उसे दरख्वास्त दें, उससे रिसीविंग लें, ताकि आपकी कानून की मामलात में आप मजबूत रहें। तो हमने इन्फॉर्म किया है, ज़बानी करामी बात करेंगे तो रिकॉर्ड नहीं होगा, ठीक है ना? हमें नहीं, हमें जाके रिटर्न में करें और उसकी रिसीविंग मिले। उनको इंतजामियों को भी पता हो कि इस एरिया में पानी नहीं आता है। सर मसला ये कि अब पुलिस वाला जो वालमैन के साथ मिलकर भत्ता लेना शुरू कर दिया, फिर मसला शुरू हो जाएगा जी। वालमैन के साथ पुलिस वाला फिर मिल जाएगा, दोनों मिलके खाएंगे। नहीं, वो तो बात की बात है ना, वो तो बात की बात है, ठीक है। तो मेरी ये तजवीज़ है, शकील भाई आप तो माशाल्लाह बहुत सीनियर आदमी है और मुखलिस आदमी है। इस एरिया के लिए आपने हमेशा आवाज़ बुलंद की है और इस एरिया से आपकी बड़ी मोहब्बत है, लोग भी आपको बड़े लाइक करते हैं।
तो ये रास्ता भी اختیار کیجیے انشاءاللہ. میں بلکہ ہمارے لوگ جتنے بھی محلے کے لوگ ہیں اس مسئلے میں آپ کے ساتھ قدم بقدم ملا کر کے چلیں گے. آپ جو بولیں گے انشاءاللہ ہم اس کا عمل کریں گے. یہاں تک کہ میں بتاؤں مالی طور پر ساتھ دینے کے لیے ہم بنائیں گے تو معاملہ ہوتا ہے. میں اس کے لیے ساتھ دینے کے لیے پانی کا مطلب 5-6 مہینے سال ہونے والا ہے پانی نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, یہ کونا تک پانی آ رہا ہے. ٹھیک ہے, ہمارا یہ گجالہ اسکول ہو گیا, یہ ہمارا 2 پٹی میں پانی بالکل ہی نہیں آ رہا. ایک ساتھ ہونے والا ہے جو اس پٹی جان بھی دیا ہے, اس نے ہر کچھ کیا, دوڑتا بھی ہے, سب کچھ جاتا ہے پمپ پہ. ٹھیک ہے, آپ یہ بتائیے نا واٹر پمپ میں جو کام کر رہے ہیں بندے یہ اتنے آتے ہی نہیں ہے پمپ پہ. ٹھیک ہے, آپ بولے پیپ پھٹ گیا, آپ نے جب وال ہی نہیں کھولے, جب وال کھولیں گے تو آپ ہمارے ساتھ کر لینا. وال نہیں کھولا, پانی کھول دیا تو پیپ پھٹے گا نا بھائی میرے. ایسے تو پیپ نہیں پھٹ رہا ہے. ہر چیز میں ہماری ساتھ بیٹھک بازی ہو جا رہا ہے بہت. ہم پانی کے لیے محتاج ہو جا رہے ہیں, گیس نہیں ہمارے پاس, ہر کچھ سے محتاج پر ہے. ٹھیک ہے نا, ہمارے راجو بھائی لوگ سب لوگ پوچھیے نا کتنا ہم لوگ آپس میں کیے, آپس ہی میں ہم لوگ پمپ بھی جاتے ہیں, ہر کچھ کرتے ہیں تو پھر بھی نہیں ملتا ہے. ابھی ایک وال پھولا ہوا تھا 3 کو کیا نام ہے لکی کے سامنے ہی, تو اس کو بنا رہے تھے. اس میں لوگ اپنا کیا نام ہے والا گلی والا پورا لوگ ڈائریکٹ کر لیا. مطلب کیسے آئے گا پانی, یہی بتائیے. اسی لائن سے پانی دیتے تھے ماما, اسی لائن سے پانی آتے تھے. صحیح ہے نا, جب تک یہ لوگ سب بدماش ہو گیا ادھر, سب اپنا چابی بنایا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, اب جب چابی بنا ہوا ہے تو ہم لوگ کو کیسے پانی ملے گا بھائی میرے. آپ بتائیں, آپ بولے 1480 میں پانی چل رہا, آپ بتائیں نہیں ادھر چلتا تو ہم لوگ کون آدمی کو زیادہ پانی بھی نہیں مانگتے. 1.5 گھنٹہ پانی غلط بولے راجو بھائی, 1.5 گھنٹے کے لیے پانی ہم لوگ مانگ رہے, اس میں بھی ہم لوگ کو نہیں ملتا. تمام لوگوں کا بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں عزت بخشی بلایا, اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ پانی کا مسئلہ آج کا تو ہے نہیں. میں سمجھتا ہوں کوئی 2 سال سے چل رہا ہے, 3 سال بڑا لمبا چل رہا ہے, اور میں گائے بگائے اس کے اوپر عظیم ڈسکس کرتا رہتا ہوں, اور میں بھی اس کو بتاتا رہتا ہوں کہ لوگوں کے اندر جب تک خود جستجو نہیں ہوگی, کرنے نہیں آئے گا نا, یہ مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے. تو سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ آج لوگوں نے اس بات پر سوچ لیا, فکر کر لی اور بیٹھ گئے. یہ بہت خوشی کی بات ہے. اب مجھے ایسا لگتا ہے یہ مسئلہ حل ہونے کی طرف جا رہا ہے, اور انشاءاللہ حل ہوگا. لیکن اس کے اندر تھوڑی سی دشواریاں ہیں. ایک بھائی نے ابھی مجھ سے کہا کہ وقت مقرر کیا جائے. وقت مقرر کرنا میرے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ یہ کب ہوگا, کیونکہ یہاں کے حالات ایسے ہیں, آپ کے اداروں کے حالات ایسے ہیں کہ کوئی بھی ادارہ آپ کا سیدھے طریقے سے کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور ٹیڑھے طریقے سے کام کرانے کے لیے جو کام 10 دن کا ہے وہ 1.5 مہینے میں ہوتا ہے. ظاہر اس کے خلاف کمپلین کرنی پڑتی ہے, اس کی انکوائری بٹھوانی پڑے گی, اس کو فائرنگ کروانا پڑے گا, جب جا کے ٹیڑھے طریقے سے مسئلے حل ہوں گے. تو ٹائم فریم تو دینا تھا بہت مشکل ہے, لیکن یہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ مسئلہ آپ کا حل ہوگا انشاءاللہ. مسئلے کا حل تلاش کیا میں نے, کل سے میں اس کے اوپر لگا ہوا ہوں. لوگوں سے ملاقات کی میں نے, کمال سے بھی ملاقات کی جو پانی چلا رہا تھا. لوگوں کے مسئلے کو سمجھیں گے نہیں جب تک تو ہم حل کی طرف پہنچ نہیں پائیں گے. جذباتی طور پر تو ہم کہہ دیں گے یار ایسا ہو گیا, اس نے وال بند کر دیا, اس نے کھول دیا, اس نے یوں کر لیا, نہیں. اب اس کو مستقل مزاجی کے ساتھ حل چاہیے, اور آپ تمام لوگوں کو مستقل مزاجی سے یہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ابھی بھائی نے شروع میں یہ کہا تھا کہ ایسا نہ ہو 10 منٹ یہاں بیٹھے ہیں, 15 منٹ بیٹھے ہیں, اس کے بعد اپنے گھروں کو چلے ہیں. لیکن آپ یعنی کہ بھول گئے, بھولنا نہیں ہے. اس کو مستقل بنیاد پر اس پر ورک کرنے کی ضرورت ہے. اور ظاہر سی بات ہے یہاں 100-150 لوگ جو بھی کھڑے ہوئے ہیں, سارے لوگ تو وقت نہیں دیں گے. ان میں سے کچھ لوگوں کو مقرر کر کر ایک ٹیم بنانی پڑے گی, جب گائے بگائے ان سے کوئی کام لیا جا سکے, کہیں بھیجا جا سکے, انتظامیہ کی طرف بھیجا جا سکے. کیونکہ اس کو حل کرنے کے لیے ہم قانون تو اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے نا, ہم قانون کے دائرے میں رہ کر ساری چیزیں کرنا چاہتے ہیں. اگر قانون سے باہر نکلیں گے تو بھائی آپ بھی گھر پہ نہیں سو رہے ہوں گے, یہ بھی گھر پہ نہیں سو رہے ہوں گے, میں بھی گھر پہ نہیں سو رہا ہوں. کہ قانون جو ہے ہمیشہ جو ہے یہاں پر جو قانون کے رکھوالے ہیں, قانون کی جن کے وردیاں پہنی ہوئی ہیں, وہ ہمیشہ جرائم کی سپورٹ کرتے ہیں, وہ کرمنل لوگوں کو فیور دیتے ہیں. آپ کو فیور نہیں دیتے, آپ کو تو فیور اس وقت دیتے ہیں جب ان کے اوپر سے ڈنڈا آتا ہے. تو بھائی اس کے لیے آپ کو ایک ٹیم ورک کرنی پڑے گی جو مستقل مزاجی سے کام کرے گی. اور یہاں کا حل جو میں نے بھی تلاش کیا ہے, ابھی مجھے انہوں نے ایک حل بتلایا کہ یہ لائن یہاں سے وہاں جاتی ہے, اگر وہاں سے اس کو کنیکٹ کر دیا جائے تو شاید یہ والا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. ایک اصل مسئلے کا حل وہی جو بدماشی والا ہے کہ وال اپنی مرضی سے کھول لیا جاتا ہے,
تو भाई कोई भी जितना भी बड़ा बदमाश हो, लेकिन अगर आप उसको कानून की नफल पहना देंगे ना, तो बड़े से बड़े बदमाशों को मैंने भागते हुए देखा। वॉलमैन के साथ 2 पुलिस वाले देने, अगर हम इसके ऊपर मुस्तकिल अगर काम करेंगे तो मैं नहीं समझता 1 से 1.5 महीने में मसला आपका, पुलिस भी आ जाएगी, वॉलमैन को भी प्रोटेक्शन मिलेगी और वालों को भी प्रोटेक्शन मिलेगी। इसमें आपकी तमाम इंतजामिया, पुलिस भी हो, रेंजर्स भी होगी, वो भी ताउन करेगी। वाटर बोर्ड की अपनी पुलिस है जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर इनके डिस्ट्रिक्ट में नहीं आती, इस पुलिस थाने की हदूद में, वो वाटर बोर्ड के इख्तियार के अंदर मौजूद है, वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल करें। तो हमें इन तमाम चीज़ों के लिए एक मुकम्मल वर्किंग की ज़रूरत है। तो ये मत सोचिएगा कि भाई ये आज अगले दिन में हो जाएगा मसला, ऐसा नहीं हो सकता, ये झूठ है, ऐसी खामा बोल के चले जाए फ़ायदा नहीं। आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों पे गिरफ्त करेंगे तो ये चीज़ें कंट्रोल में आ जाएंगी। इरशाद भाई ने जो काम किए ना, वो शायद पूरे उर्गी में किसी ने नहीं किए और ना नज़र आने वाले। पब्लिक में तो आज आपके साथ आके बैठे ना, लेकिन इनकी वर्किंग को सलाम है। इन्होंने जो जो काम किए ना, आपकी सोच से भी हुआ, और बहुत बड़े बड़े इन्होंने प्रोजेक्ट टेंडर पास करा लिए हैं, जिससे अभी इन्होंने बताया। ये सारे जो टेम्परिंग वॉल है, लीकेज है, ड्राई लाइन है जो आपको पानी सप्लाई कर रही है, सारी डैमेजेस हैं, ये सब हमें इंशाल्लाह चेंज होगी, तब्दील होगी, लेकिन वक्त लगे। दूसरे मसले के बाद इन्होंने काम किया ना, कंडोम वाटर जो आपको जहरीला पानी दिया जाता है, ये कानूनी जुर्म है। इसके ऊपर तो हमने FIR वाटर बोर्ड के MD के खिलाफ भी ऑर्डर ले ली थी, मैं साथ, लेकिन इत्तेफाक था कि वो एक दफ़ा वालमैन सारे बंद हो गए। फिर आपके यहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे वो उनके पीछे आ गए, जो MNA MPs थे, उन्होंने बैठ के डिस्कस किया। हमने कहा हमारा मसला हल करो, वालमैन से हमारी क्या दुश्मनी थोड़ी है। बहरहाल उस वक्त उन्होंने सेटल किया, ये एक्सीजन आया, थाने ने पानी की लाइनें डाली, पाइप डाल दिए, भाई आप अपना मसला हल किया जाएगा, हम हल करेंगे, हम आपके साथ ताउन करेंगे, वालमैनों को छोड़ दो। हमने छोड़ दिया। वाटर बोर्ड के MD के खिलाफ जो हमने FIR का ऑर्डर ले रहे थे वो भी छोड़ दिया, लेकिन उन्होंने फिर हमारे साथ वही किया। पानी की पाइप तो डाल दी वाटर बोर्ड ने, लेकिन वो पड़े हुए आज भी सड़ रहे हुए, ऐसे ही नहीं चाहते, बाकी काम किसने करना। वो नहीं, वो कह रहे थे मेरे घर के सामने लगा के बस अपने घर पे ले लें, बाकी को छोड़े। हमने मना लेकिन ये सोच लें कि ये आज और कल का काम नहीं है, कल हो जाएगा, परसों हो जाएगा। ये बिगड़ते बिगड़ते निज़ाम इतना बिगड़ गया कि पानी बगैर मोटर के चलता था, आज तुम सारी मोटरें चलाकर ही पानी लेता, क्योंकि निज़ाम आपने बिगाड़ की तरफ भेज दिया। कोई कुछ नहीं बोलता था, खामोश रहता था। और मैं उस वक्त भी कहता था भाई ये जो पानी के कनेक्शन नाजायज़ 8-8, 10-10 हज़ार में लोगों को बांटे जा रहे हैं, इससे अगर लोग खड़े हों, ये ना सोचे कि यार मैंने अपने 10,000 लेके अपना मसला हल कर लिया। इनके ऊपर जिन लोगों के पास पैसे नहीं है भाई, वो कहाँ से लेंगे पानी, उनको खड़ा होना चाहिए। नाजायज़ कोई काम हो उसके खिलाफ खड़े हो जाए आप। ये अगर ये पाइपों को छलनी ना किया जाता ना, लीकेज ये चंद लीकेज की वजह से प्रेशर टूट रहा है। तो यहाँ पानी की लाइनों में जाकर कितने लीकेज कर दिए इन्होंने, यहाँ से वहाँ तक 20 कनेक्शन अकबरी मस्जिद है, तो पानी के प्रेशर बनना कहाँ है। तो ये एक बहुत बड़ा काम है, इस पर वाटर बोर्ड को ऑपरेशन भी लिखना पड़ेगा। वाटर बोर्ड ऑपरेशन करेगी, तमाम नाजायज़ कनेक्शन काटे जाएंगे। पानी पहुँचने की और कोई रास्ता नहीं है भाई, ये नाजायज़ कनेक्शन काटे जाएंगे। वाल जो टैंपरिंग हुए हुए वाल को बदलना पड़ेगा, रिपेयर करना पड़ेगा, उसको टाइम से ऑपरेट करना पड़ेगा, जब आप बाहर तक पानी पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा कोई हल नहीं। तो इसके लिए मुस्तकिल और अपनी कमर को मजबूत करके खड़े हो जाएं। जहाँ ज़रूरत पड़ेगी पब्लिक की, वहाँ पब्लिक बुलानी पड़ेगी। जहाँ इंतज़ामिया की ज़रूरत होगी वहाँ इंतज़ामिया से काम लिया जाएगा। जहाँ वाटर बोर्ड का मसला है, वाटर बोर्ड अपना काम करेगा। और ये सारे इदारे काम करते हैं पब्लिक के प्रेशर पर, ना कि इंफरादी तौर पर। ये इंफरादी तौर पर लगे हुए कुछ वक्त अगर पब्लिक प्रेशर के साथ काम होता है तो शायद ये बहुत पहले होता है। 5 साल हो गए, 5 साल से मुसलसल जद्दोजहद में। तो अगर पब्लिक प्रेशर की ज़रूरत पड़ेगी तो भाई यहाँ पे लोग फिर निकले, खौफ बला बिला खौफ कदर निकले बिना खौफ। में सईद भाई की बात से मुझे बड़ी खुशी हुई कि उन्होंने हर तरीके से ताउन करने का ऐलान किया पब्लिक के सामने, चाहे माली हो या जिस्मानी तौर पर हो। बहुत खुशी की बात है। और ऐसे ही तमाम लोग, कुछ लोग ऐसे हैं जो इस किस्म की सपोर्ट्स कर सकते हैं, उनको भी आगे आना पड़ेगा, उनको आगे आए। मसला छोटा नहीं है, बहुत बड़ा है। ये एक पूरी माफिया है, जो आपके मुंतखब नुमाइंदे हैं वो भी इनके अंदर इन्वॉल्व है, जो आपकी जो इंतज़ामिया पुलिस है वो भी इसके अंदर इन्वॉल्व है। सबके यहाँ पेट लगे हैं। जब आप सबकी पेटों पे लात मारने के लिए जाएंगे तो आपके काम मुश्किल में पड़ेंगे, ना कि उलझेंगे। आपको लोग उलझाएंगे, मुख्तलिफ तरीके से परेशान करेंगे। तो इतना आसान ना समझे इसको।
इसलिए मैं कह रहा हूँ बार बार इसको मुस्तकिल मिजाजी से करें, बार बार करने की ज़रूरत है, हर वक्त करने की ज़रूरत है। मसला ये जिस तरीके से बिगड़ा है उसी तरीके से आहिस्ता आहिस्ता हल की तरफ भी आएगा, सुलझ जाएगा इंशाअल्लाह। तो मुझे आज बहुत खुशी है कि तमाम लोग इसके ऊपर इत्तेफाक करते हैं, बैठे हैं, जुड़कर बैठे हैं, और आइंदा भी आने वाले किसी भी किस्म के जराइम जो होते हैं उस पर नज़र रखें, उसको रोकने की कोशिश करें। नहीं रोकेंगे नौजवान नस्ल हमारी बर्बाद है, किसी और को तो बर्बाद नहीं है ना। यहाँ जुआ, सट्टा, मावा ऐसे बिकता है, पता नहीं जैसे कि यहाँ पे इन चीज़ों पर पाबंदी नहीं। भाई मेरा बच्चा बर्बाद हो गया, किसका क्यों किया? सट्टे में लग गया, जुए में लग गया, काम करता नहीं, जुआ खेलता नहीं। भाई किसकी जिम्मेदारी है? आज हम घरों में बैठे रहे अपने अपने, ये मेरा मसला नहीं, मेरा मसला नहीं है, आज क्या हुआ? तो इसी तरीके से भाई किसी भी किस्म का जो इसी किस्म की जराइम होते हैं जिससे माशरे के अंदर खराबियाँ पैदा होती हैं, हमारे मुस्तकबिल के ऊपर असरअंदाज होती हैं, उस पर हमें नज़र रखनी चाहिए। बिल्कुल इस चीज़ को बाले तक रखें कि मेरा मसला नहीं है, नहीं भाई ये मेरा मसला है, आज नहीं तो कल मेरा मसला बनेगा। आज जिन्होंने 10-10 हज़ार रुपये लेके यहाँ से कनेक्शन लेते हैं उनके पास भी पानी नहीं है, तो आज उन्होंने तो मसले का हल ये तलाश किया, तो नहीं मिला ना पानी उनको। जब आप मसाइल को तवज्जो नहीं देंगे तो भाई मसला आज आपके साथ नहीं लेकिन कल ज़रूर आपके साथ पेश आएगा। तो पहले ही दिन उसकी गर्दन पर पैर रखने की कोशिश करें, जो जराइम पनपने ना, जो गलत काम करे, गैर कानूनी काम से सारे जराइम थे, कनेक्शन बांटेगा यहाँ। अगर उस वक्त चाहते हम सबको बंद करा सकते हैं। मैं बहुत बोलता था, बार बार बोलता था, लेकिन बोलता था क्या इलाके के लोग साथ दें, इलाके साथ दें। तो आज अगर साथ देंगे खड़े तो किसी की ज़रूरत नहीं इंशाल्लाह। जितने भी बदमाश यहाँ से वहाँ तक होंगे सारे अंडरग्राउंड होंगे। मुझे पता है, मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी, मैंने मेन फील्ड में रहता हूँ, ग्राउंड में मैंने किया है काम, और यहाँ पर भी मैंने किया। मैं 6 साल यहाँ रह कर गया और ये मुझे इधर के लोगों से बड़ी मोहब्बत है। मैं यहाँ से लोगों से मैं लगाव रखता हूँ। सो मुझे खुशी है कि उन्होंने आज फिर हमें एक बार मौका दिया। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे। हमारे पास इक़्तिदार नहीं है, कोई हमारे नाज़िम काउंसलर नहीं है, कोई यूसीस में हमारे गवर्नमेंट के अंदर हमारे इदारे में लोग नहीं है, लेकिन हमें काम कराना आता है, हमें सिस्टम को समझना आता है, सिस्टम से लड़ना आता है। तो इंशाल्लाह अगर आप लोग का साथ रहा तो हमें आपसे पूरी यकीन से कहता हूँ कि सारा इंशाल्लाह मसला रहा है। वादा तो नहीं कर सकते लेकिन यकीन तो टाइम फ्रेम नहीं दे सकता, टाइम फ्रेम तो कुछ भी लग सकता है इसके अंदर, लेकिन काम का आगाज़ अगर आज से चाहें तो आज से शुरू कर सकते हैं।